अस्सलाम वालेकुम। खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज, हर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज इक़्तिदार के ऐवानों तक। अवामी मसाइल पर बात करेंगे, अदालतों की खबर भी आपको देंगे, जुर्म दास्तान और शहर शहर गांव गांव का अहवाल भी आपको बताएंगे। खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है और मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, ये भी आपको बताएंगे। पाकिस्तान नामा में खुशामदीद। आज बात करेंगे आज की बड़ी खबरों के हवाले से और पाकिस्तान नामा में आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना में कौन कौन शामिल होगा ये पता चलाया जाएगा। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में 88 लाख खानदानों के लिए सेहत कार्ड बहाल करने का फैसला कर लिया गया है। इसके अलावा लाहौर पुलिस की पतंगबाजी और पतंगसाजी के खिलाफ कार्रवाइयां बिल्कुल बेसूद नजर आती हैं। तो बात कर लेते हैं मुल्की सियासत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है। वज़ीर आज़म पहला दौरा बारिश से मुतासिरा शहर गवादर का करेंगे और इमदादी सरगर्मियों का जायजा भी लेंगे। नौ मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में बनने वाली नई हुकूमत को मुतअद्दिद माशी चैलेंजेस का सामना है, जिनमें IMF कर्ज प्रोग्राम हासिल करना, बढ़ती हुई महंगाई और बुलंद शरह सूद को कम करना शामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना में कौन कौन शामिल होगा ये हम बात करेंगे। वज़ीर आज़म गवादर में इमदादी सरगर्मियों का आज जायजा लेंगे। तमाम सूरत हाल का नौ मुंतखब, क्योंकि वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ और इनके दौर में नई हुकूमत को मुतअद्दिद मुआशी चैलेंजेस का भी सामना है। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ तारिक अजीज मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। तारिक अजीज, बताइएगा, शहबाज शरीफ ने हल्फ उठा लिया है, अब इनकी काबीना में कौन कौन से नाम शामिल होंगे और कौन कौन से अहम उमूर हैं जो कि अब वो सबसे पहले निपटाएंगे? जी, जैसा कि आपने बताया कि शहबाज शरीफ ने 26वें वज़ीर आज़म के तौर पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का हलफ उठा लिया है। ऐवान सदर में अभी तकरीब ख़त्म हुई है। इस हलफ के बाद जो है उनका डॉक्टर आरिफ अली सदर पाकिस्तान ने उनसे हलफ लिया है। उसके बाद उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है। गार्ड ऑफ ऑनर के बाद उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अमले से फर्दर मुलाकात की और इंट्रोडक्शन कराया गया है। इसके बाद अभी काबीना का इजलास जो है मुस्लिम लीग नून की एक आला सतह मीटिंग आज शाम को होने जा रही है, जो नवाज शरीफ साहब जिसमें शामिल होंगे, शहबाज शरीफ होंगे और ख्वाजा आसिफ सीनियर क़यादत होगी, जिसमें काबीना के नाम जो है डिस्कस किए जाएंगे। वफाकी काबीना के महकमों का ऐलान अभी जो है उसका नहीं अंदाज़ा लगाया जा सकता। तमाम ख्वाजा आसिफ हैं, सागदार हैं, एहसन इकबाल हैं, अनुशा रहमान हैं और इत्तेहादी जमातों से चौधरी सालिक हुसैन हैं, तारिक बशीर चीम हैं, MKO से खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं, अमीनुल हक हैं, तो जो है अलीम खान साहब जो हैं इस्तेकाम पार्टी के, ये वफाकी काबीना में शामिल होने नाम है। इनको हतमी शक्ल आज कल तक कर दी जाएगी और इनके महकमों के जो है इत्तेहादियों के मुशावरे से इनको महकमे दिए जाएंगे। अभी ऐवान सदर से तकरीब का ऐवान चला गया है आज प्राइम मिनिस्टर और इसके बाद एक मीटिंग है, जिसमें कल गवादर में जो है प्राइम मिनिस्टर के विजिट के हवाले के मौके पर जो रिलीफ पैकेज का ऐलान किया जाएगा, उस पैकेज के ऊपर अभी मीटिंग चल रही है। इस मीटिंग में तय किया जाएगा फ़ी घराना फ़ी ख़ानदान को क्या कैश देना है, मकान बना के देना है, फूड आइटम देने हैं। तो प्राइम मिनिस्टर जो है शहबाज शरीफ अपनी पहली फुर्सत पहला दौरा जो गवादर पे करेंगे, जिससे गवादर में सैलाब और बारिशों की वजह से बहुत तबाही हुई है। तो आपको याद रहे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जब पिछले 16 माह PDM की हुकूमत में थे तो उनके सबसे ज़्यादा विजिट बलूचिस्तान के थे, तो ये उनकी प्रायोरिटी है। तो कल गवादर का उनका विजिट है, जिसके ऊपर वो जो आके मुतासिर से मिलेंगे भी और मकामी वहाँ अमैदीन गवर्नर बलूचिस्तान और वज़ीर आला जो बलूचिस्तान वली काकड़ साहब और सरफराज बुकरी साहब उनके हमरा होंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तारिक अजीज़, आपने तफसीलन हमें उनके दौरे के हवाले से भी अपडेट किया। तो बात चल रही थी पंजाब काबीना की, तो पंजाब काबीना में किसको कौन सी वजारत मिल सकती है। न्यूज़ जो है वो हकाइक सामने लेकर आ चुका है। मरियम औरंगजेब को प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और जंगलात की वजारत दिए जाने का इम्कान है। राना सनाउल्लाह को मुशीर कानून बनाया जा सकता है। अस्मा बुखारी इत्तलात और नशरियात की वजीर होंगी और परवेज रशीद को मुआविन खसूसी। बिलाल यासीन की बात की जाए तो उनको वजीर खुराक बनाया जाएगा। ख्वाजा सलमान रफीक और ख्वाजा इमरान नजीर हेल्थ के वजीर होंगे। मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान को एक्साइज की वजारत मिलेगी। ये सूरत हाल है कि पंजाब काबीना में किसको कौन सी वजारत मिल सकती है। न्यूज़ तफसीलात सामने लेकर आ चुका है। वकास गौरी हमारे साथ मौजूद है, न्यूज़ के नुमाइंदे। वकास गौरी, बताइएगा किसको कौन सी वजारत मिल सकती है, कौन कौन से नाम अभी ये फाइनल हो चुके हैं और कौन कौन से नाम है जो कि मजीद सामने आ सकते हैं?
آج بالکل پنجاب کابینہ کا اعلان جو ہے وہ آئندہ 24 گھنٹے میں متوقع ہے. اس حوالے سے مسلم لیگ نون کی دیگر اتحادی جماعتوں کے ساتھ جو مشاورتی عمل ہے وہ بھی مکمل کیا جا رہا ہے. نون لیگ کے ذرائع کے مطابق انتظار ہے کہ وفاقی کابینہ کے ساتھ ساتھ پنجاب کابینہ کا جو اعلان ہے وہ آگے پیچھے ہی کیا جائے. اگر بات کی جائے کہ کس کو کون سی وزارت ملے گی تو اس حوالے سے اہم تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ مریم اورنگزیب جو ہیں انہیں محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اور جنگلات کی وزارت دیے جانے کا امکان ہے. مریم اورنگزیب جو ہیں وہ اس وقت تک وزارت اطلاعات جو ہیں اس کو لینے سے وہ کترا رہی ہیں, اس لیے محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اور جنگلات کی وزارت جو ہے اس پر انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا ہے. جبکہ اطلاعات و نشریات کی جو وزارت ہے وہ عظمیٰ بخاری جو ہے ان کو یہ قلمدان دیے جانے کا امکان ہے اور وہ اس کو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے چلانے کے لیے جو ہے وہ تیار بھی ہیں. اور اس حوالے سے ہم نے گزشتہ روز بھی دیکھا کہ ماڈل ٹاؤن میں عظمیٰ بخاری نے جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کی. اس طرح میاں مشتبہ شجاع الرحمان کا نام سامنے آ رہا ہے جنہیں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جو وزارت ہے وہ دی جائے گی. بلال یاسین جو ہے ان کا نام سامنے آ رہا ہے. آئندہ 48 گھنٹے میں یہ اعلان متوقع ہے. پنجاب کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورتی عمل جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے اور اب کس کو کون سی وزارت ملے گی. وقاص قوری بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. بلاول بھٹو کے سائفر کی تحقیقات کے مطالبے پر اپوزیشن کی قومی اسمبلی میں نعرے بازی. چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری سے اگلے دن سائفر امریکی اخبار میں چھپا. بانی پی ٹی آئی نے کرپشن کیسز کو متنازع بنانے کے لیے سائفر کو امریکہ میں چھپایا اور ذوالفقار بھٹو نے جان دے دی لیکن قومی سلامتی کے راز کو محفوظ رکھا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلے کہ ذوالفقار بھٹو نے جان دے دی لیکن قومی سلامتی کے راز کو محفوظ رکھا. اگر میں اس کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہوں تو مجھے سزا دلوائے, 100 دفعہ مجھے سزا دلوائے. اگر کوئی اس طرف سے اس کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہے تو ان کو سزا دلوائے. میں اس آدمی کا نواسا ہوں جس نے تختے دار پہ پھانسی قبول کیا, اپنے اصولوں پہ سودا نہیں کیا. یہ جو لوگ یہاں ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں ان کو کوئی تکلیف ہوگا جب ان کے اوپر کوئی جائز کمپلینٹ ہوگا تو ان کو نظر آئے گا کہ میں سب سے پہلے ان کے ساتھ کھڑا. اس ملک کی سیاست آگے بڑھ سکے گا, نہ ان کا سیاست آگے بڑھ سکے گا, نہ ہمارا سیاست آگے بڑھ سکے گا جب تک ہم اس ایشو کو ایڈریس نہیں کرتے. یہاں پر شامل کریں گے ایک بریک. ویلکم بیک. فیصل آباد کا حلقہ NH97 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا معاملہ ہے. 4 دن گزر گئے ہیں لیکن الیکشن کمیشن کی جانب سے رزلٹ ابھی تک جاری نہ کیا جا سکا. اس حلقے سے آزاد امیدوار سعد اللہ بلوچ 2363 ووٹوں سے کامیاب ہوئے تھے اور ان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا تھا. نون لیگ کے علی گوہر بلوچ کی جانب سے دی جانے والی درخواست پر دوبارہ گنتی کا عمل شروع کیا گیا تھا. تفصیل کے لیے بات کرتے ہیں فیصل آباد سے اپنے بیورو چیف شاہد علی سے. شاہد علی, اب تک کی تازہ صورتحال کیا ہے؟ ریزلٹس ابھی تک کیوں نہیں دیے گئے الیکشن کمیشن کی جانب سے؟ 97 کا جو حلقہ ہے اس کا نتیجہ ابھی تک فیصل آباد کے عوام کے لیے معمہ بنا ہوا ہے کیونکہ الیکشن کمیشن نے دوبارہ گنتی کا عمل جو ہے اس کا 4 روز ہو گئے ہیں دوبارہ گنتی کے عمل کو ہوئے ہوئے اور ابھی تک اس کا نتیجہ جاری نہیں کیا گیا اور جس کی وجہ سے جو ہے لوگ مختلف چہ مغیّم بھی کر رہے ہیں. اور سعد اللہ بلوچ نے ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا, اس میں کہا گیا تھا کہ مجھ پر دباؤ ڈالا گیا تھا, کہا گیا تھا کہ آپ جو ہے یہ نون لیگ جوائن کر لیں تو لیکن میں نے یہ نہیں کیا. اس کے بعد دوبارہ گنتی کے عمل میں مجھے پھنسا کر یہ گورکھ دھندا شروع کیا گیا ہوا ہے. ان کے اس بیان کے بعد اور مختلف انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی اور ایک پریشر ڈیولپ ہو گیا اور جہاں پر اب جو نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو رہا الیکشن کمیشن کی جانب سے جس کی وجہ سے چہ مگوئیاں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. اب لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ سنجیدہ حلقوں کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ صورتحال واضح کرنی چاہیے کہ NA97 سے کون سا امیدوار جو ہے کامیاب ہوا ہے. واضح رہے کہ NA کا یہ جو حلقہ ہے صرف 2363 ووٹوں سے سعد اللہ بلوچ کامیاب ہوئے تھے.
بعد ازاں جب دوبارہ گنتی کا عمل شروع ہوا ہے تو اس میں 3000 کے قریب جو ہے علی گوہر بلوچ کی برتری ظاہر کی گئی تھی، اور جو گنتی کے عمل میں مختلف پولنگ اسٹیشنوں سے جو ہے مسلم لیگ نون کے جو امیدوار تھے علی گوہر، وہ ان کی برتری دکھائی گئی تھی، اور یہ ویسا لگ رہا تھا کہ علی گوہر بلوچ جو ہے وہ کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن تاحال نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے کی وجہ سے صورتحال بڑی ابہام کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ خیبر پختونخوا کا رخ کرتے ہیں، وہاں پر یکم رمضان المبارک سے تمام 88 لاکھ خاندانوں کے لیے صحت کارڈ بحال ہو جائے گا۔ محکمہ صحت کے مطابق انشورنس کمپنی اور صوبائی حکومت میں بقایا جات کی ادائیگی کا معاملہ طے پا چکا ہے۔ صوبائی حکومت کمپنی کو 25 ارب روپے کے بقایا جات میں سے آئندہ ہفتے 5 ارب روپے جاری کر دے گی، اور باقی کی جو رقم ہے وہ 3 ارب روپے ماہانہ قسط کے حساب سے ادا کی جائے گی۔ مزید ڈیٹیلز ہم جانتے ہیں شاہد خان سے۔ شاہد خان بتائیے گا، مزید جو قسط ہے اگلی پیمنٹ وہ کب تک آ جائے گی؟ کی سہولت جو ہے وہ یکم رمضان سے بحال ہوگی، اور اس حوالے سے جو انشورنس کمپنی ہے انہوں نے آمادگی کا اظہار کیا ہے، اور جو حکومت کی یقین دہانی پر ان کی جانب سے یکم رمضان سے خیبر پختونخوا کے تمام ہسپتالوں میں ایک مرتبہ پھر صحت کارڈ جو ہے وہ بحال کر دیا جائے گا۔ علی امین گنڈاپور جو کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے، تو اپنی پہلی ہی سپیچ میں انہوں نے یکم رمضان سے جو صحت سہولت کارڈ ہے اس کو بحال کرنے کا اعلان کیا تھا، اور اس اعلان کے بعد محکمہ صحت اور محکمہ خزانہ اور حکومت کی جانب سے انشورنس کمپنی کے ساتھ باقاعدہ طور پر رابطے ہوئی، اور ان کے ساتھ ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ جو انشورنس کمپنی کی خیبر پختونخوا کے ذمے جو 25 ارب روپے سے زائد کی رقم جمع ہو چکی ہے وہ قسط وار جو ہے وہ حکومت ادا کرے گی، اور اس سلسلے میں 5 ارب روپے جو ہے اگلے ہفتے خیبر پختونخوا حکومت صحت کارڈ کو جو ہے وہ جاری کرے گی۔ پشاور کے 4 بڑے ہسپتال جو لیڈی ریڈنگ ہسپتال ہے، حیات آباد میڈیکل کمپلیکس ہے، خیبر ٹیچنگ ہسپتال ہے، اور پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے، تو ان چاروں کے تقریباً 4 ارب سے زائد روپے جو ہے وہ صحت کارڈ جو انشورنس کمپنی ہے اس کے ذمہ بنتے ہیں۔ جو جیسی صحت کارڈ جو انشورنس کمپنی کو ادائیگی شروع ہو جائے گی، تو جو انشورنس کمپنی ہے وہ ہسپتالوں کو بھی ان کے جو بقایا جات ہے وہ ان کا اجرا کر دے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ صحت کارڈ بحال ہونے پر خیبر پختونخوا کے عوام کا خوشی کا اظہار۔ شہری کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کی جانب سے مفت علاج کی سہولت دینا خوش آئند ہے۔ اس حوالے سے عوام نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ بہت ہی ایک ان کا اچھا اقدام ہے، بہت ہی اچھا سٹیپ انہوں نے لیا ہے کہ صحت کارڈ کو انہوں نے دوبارہ جاری کر دیا ہے۔ صحت کارڈ کی وجہ سے ہی خیبر پختونخوا کی عوام پی ٹی آئی کو جانتی ہے۔ صحت کارڈ عوام میں بہت مقبولیت کا حامل ہے، اور اس سے بہت فائدے ہوئے ہیں لوگوں کو۔ یہ تو بہت بڑی اچھی بات ہے، کیونکہ ہمارے غریب جو ہے نا مزدور کار ہے، اور اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا صحت کارڈ سے۔ اگر یہ بحال ہو گیا ہم اس پر بہت خوش ہیں۔ ہم اس صوبہ سرحد کی وزیر اعلیٰ سے بہت خوش ہے۔ یہ تو بڑا ایک اچھا اقدام ہے کہ دوبارہ ہمارے لیے صحت کارڈ واپس اوپن ہو گئے، کیونکہ اس سے پہلے جو بند کیا تھا حکومت نے تو بڑی مشکلات تھیں ہمارے۔ میرا خود آپریشن ابھی ناک کا باقی ہے، دوبارہ کرنا تھا مگر پیسے نہیں تھے۔ یہ اچھا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے دوبارہ یہ ہمارے لیے صحت کارڈ بحال کر دیے، تو اس سے ہماری مشکلات دور ہو جائیں گی۔ یہاں پر شامل کریں گے نیوز اپڈیٹس۔ اس نیوز اپ ڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون کیا ہے نیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق محفوظ کیا جاتا ہے۔ پیکج دودھ صحت محفوظ۔ سینٹ کے ضمنی انتخابات، الیکشن کمیشن نے پاکستان پیپلز پارٹی کے 4 امیدواروں اور سنی دیہات کونسل کے 3 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی درست قرار دی ہے۔ محکمہ ریلوے کے افسران کی بڑی نااہلی کا انکشاف، آڈٹ رپورٹ میں 2017 سے 2022 تک اسکریپ فروخت یا نیلام نہ کرنے سے 2842 ملین روپے کا نقصان۔ اور لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ میں آتش عزت کی ریسکیو کی، 6 ایمرجنسی وہیکلز آگ پر قابو پانے میں مصروف، آگ پلاسٹک میٹیریل میں لگی۔ اور یہاں پر ایک بریک شامل کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ویلنٹیا ٹاؤن کے قریب پنجاب کا پہلا کینسر ہسپتال بنانے کا اعلان۔
वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने वलेंशिया टाउन के करीब कैंसर अस्पताल की मुजव्वज़ा साइट का जायजा लिया। हुकाम ने वज़ीर आला पंजाब को कैंसर अस्पताल की साइट बारे ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की कैंसर अस्पताल के लिए दुनिया भर से स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स बुलाने की हिदायत। कहा कि पंजाब में कैंसर के मरीजों के लिए सरकारी कैंसर अस्पताल बनाएंगे। सरकारी अस्पताल में कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज भी होगा। कैंसर अस्पताल में मरीजों के इलाज के लिए बेहतरीन डॉक्टर और जदीद तरीन मशीनरी भी लाई जाएगी। जिले कश्मीर में अगवा बराए तावान की वारदातें ना रुक सकी। थाना बी सेक्शन की हदूद में डाकुओं ने बाप समेत मजीद 3 अफराद को अगवा कर लिया है। 3 अफराद के अगवा के खिलाफ वरिसा की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा और धरना दिया गया। टायर जलाकर रोड को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मनासिर है देखा जा सकता है थाना बी सेक्शन की हदूद में डाकुओं ने बाप समेत 3 अफराद को, बेटे को भी गिरफ्तार कर लिया और 3 अफराद उनको भी गिरफ्तार कर लिया। अहम खबर शामिल करते हैं। रेलवे स्क्रैप फरोख्त ना किए जाने से ज़ाया होने का इंकशाफ हुआ है, जिसकी वजह से सरकारी खजाने को 86 करोड़ 60 लाख रुपए का नुकसान उठाना पड़ा है। इस हवाले से मजीद तफसीलात हम हाफिज महबूब से जानते हैं। लाहौर से न्यू न्यूज़ के नुमाइंदे हैं। हाफिज महबूब, बताइएगा इतना नुकसान रियासत को हुआ है, क्या डिटेल्स है? बिल्कुल, महकमा रेलवे के अफसरान की एक बड़ी नाअहली जो है वो सामने आई। ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि 2017 से लेकर 2022 तक जो है रेलवे का स्क्रैप नीलाम ना होने की वजह से जो है वो अब तक 2842 मिलियन रुपए का जो है वो नुकसान हो चुका है। क्योंकि इससे जो है वो स्क्रैप फरोख्त किया जाता तो इससे जो है वो सरकारी खजाने में जो है इतनी बड़ी अमाउंट जो है जमा होनी थी। इसकी बुनियादी वजह जो है वो अफसरान की नाअहली है। ख़ासतौर पर बात की जाए पाकिस्तान रेलवे की मुख्तलिफ डिवीज़न है जहाँ पर यह स्क्रैप का माल पड़ा हुआ है। खासतौर पर बात की जाए लाहौर डिवीज़न, रावलपिंडी डिवीज़न, मुल्तान डिवीज़न और पेशावर डिवीज़न में ये जो है स्क्रैप का माल पड़ा है, जिसकी मौजूदा साल में जो है वो 866 मिलियन जो है वो 2022 के साल में 886 मिलियन रुपए का जो है वो नुकसान होने का खर्चा। इसी वाले से जो है वो 2022 से पीछे की बात की जाए 2017 से 2022 तक ये टोटल जो नुकसान है वो 2842 मिलियन रुपए का हुआ है। एक तरफ जो है महकमा रेलवे खसारे में और उसके मुलाजमिन की जानिब से जो है वो हुकूमत से 10 से अरब रुपए तक जो है वो बेल आउट पैकेज की जो है वो दरख्वास्त की जा रही है। दूसरी जानिब जो है वो अफसरान की नाअहली की वजह से जो है ये खसारा जो है इतना ज़्यादा हो रहा है और ऊपर से जो है वो स्क्रैप जो रेलवे का जो है वो जिसको बेचना जो है वो ज़रूरी था और जो है वो नहीं नीलाम किया गया है, जिसकी गुज़श्ता एक हफ्ते से ज़ायद बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में मुसलसल बारिश हुई है। ताहम PTMA के मुताबिक सबसे ज़्यादा बारिश बलोचिस्तान के साहिली शहर गवादर में 240 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है, जिसकी वजह से गवादर शहर पानी में डूब गया है। मज़ीद तफसीलात हम जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद हनीफ फाज़ई से, उनसे हम जानेंगे। लेकिन आपको बताएं कि इस मरतबा सबसे ज़्यादा बारिश जो हुई है वो गवादर के इलाके में हुई है। बलोचिस्तान का इलाका है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है और वहाँ पर इमदादी सरगर्मियाँ भी जारी थी और जितने भी वहाँ पर लोग मौजूद थे, मकामी लोग, उन्होंने अपनी मदद के तहत भी काम किया और जो बाकी फौजी जवान थे उनके जानिब से भी गवादर के लोगों की काफ़ी हेल्प की गई और जो पानी था उनको निकाला गया। वहाँ पर पानी घरों में दाखिल हो गया, बस्तियाँ उजड़ गई और तमाम तर पानी जो था घरों के अंदर आ चुका था। और पाकिस्तान नामा से आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।